अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत.पी के। मैं हूं हिना चौधरी, मेरे साथ मौजूद हैं फयाज महमूद। इनसे आज के केसेस के हवाले से डिटेल लेंगे, लेकिन बात करेंगे सबसे पहले 8 फरवरी को जो एक वाक़या हुआ, वकला कर दी जिसे कहा जा रहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे हमला कर दिया उन्होंने, गार्ड्स के साथ बदसलूकी की, नारेबाजी की, FIR भी उनके खिलाफ दर्ज की गई थी। अभी रीसेंट सिनेरियो जो है उस पर बात करेंगे। बहुत शुक्रिया फयाज, आपने हमें ज्वाइन किया हमारे प्रोग्राम में। बताइएगा, कहा जा रहा है कि कुछ माफ़ीनामे भी सामने आए हैं या फिर कुछ गिरफ्तारी भी हुई है, तो मामला है क्या? जी देखें, ये 8 फरवरी को जब वाक़या हुआ तो कहा तो ये जा रहा था कि वकला, क्योंकि इसमें आगे से जो धावा बोलने वाली जो फ्रीक है वो वकला हैं, मुल्ज़िमान जो हैं वो वकला हैं, तो इसलिए इन पे कोई हाथ डालेगा नहीं, होना हवाना कुछ नहीं। हमारा भी यही ख्याल था, लेकिन पहली दफ़ा हुआ यह है कि इसमें ना सिर्फ FIR दर्ज हुई है और FIR भी 780A के तहत, 780A इंसदाद दहशत गर्दी की ये दफ़ा है, और इसके अलावा दीगर दफ़ात भी लगाई गई हैं, कार्य सरकार में मुदाखलत की दफ़ात भी लगाई गई हैं। लेकिन उसमें जो सख्त बात है वो 780A है, और किसी के ऊपर ऐसी दफ़ात लग जाएँ तो वो यकीनन उसके लिए कोई फ़ख्र की बात नहीं हो सकती, वो शर्मिंदगी की बात होती है। सही। तो उनके खिलाफ जब ये 780A लग गई तो फिर ये कहा जा रहा था कि अब अरेस्ट नहीं होंगे, लेकिन वो बात भी गलत साबित होगी। उसमें 4 वकला को अब अरेस्ट कर लिया गया है, जिसमें एक जो बड़ा नाम है नवीद मलिक, वो बार के सदर भी रहे हैं, जो डिस्ट्रिक्ट बार है, और अभी वो कैंडिडेट हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के, जो अभी अपकमिंग इलेक्शन आ रहा है। उनके वहाँ पे फ्लैक्सेस भी लगी हुई हैं और इस तरह वो उनकी कैंपेन भी चल रही थी। तो 4 वकला को गिरफ्तार कर लिया गया। गुज़श्ता रात ये अरेस्ट हुए और आज उनको इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत के जज राजा जवाद अब्बास की अदालत में पेश भी कर दिया गया। ठीक है, उनको अर्ली मॉर्निंग लाया गया, क्यों उसमें हो सकता है कि सिक्योरिटी रीजंस हों, पुलिस ये समझ रही हो कि ऐसा ना हो कि वकला आ जाए, उनके हामी वकला वहाँ पर पहुँचे और वहाँ पे कोई मसाइल पैदा हो जाए, तो वहाँ पे हाई अलर्ट रखा गया सिक्योरिटी को। और उसी दौरान उनको तकरीबन ये 8 से 9 बजे के दरमियान, जिस वक्त हम भी नहीं पहुँचते उस वक्त उनको पेश कर दिया गया और वहाँ पर उनका जुडिशल रिमांड मंजूर हो गया और यूँ उनको आज जेल भेज दिया गया है। और साथ ही साथ अदालत ने पुलिस को अहकाम जारी किए हैं कि 7 डेज़ के अंदर वो अपना जो चालान है मुल्ज़मान के ख़िलाफ़ वो भी पेश करें। उसके बाद अब पेश रफ्त ये हुई है कि आफ्टर अरेस्ट बेल भी आ गई है। अच्छा। तो जिस पे इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत के जज राजा जवाद अब्बास ने ही समाअत की है और उन्होंने नोटिस जारी करके कल तक के लिए जवाब तलब कर लिया और कल अब इस पे आर्गूमेंट्स होंगे। अब देखना यह है कि आमतौर पे जहाँ पे 780A लगी होती है उसमें बहुत मुश्किल होता है किसी की बेल होना इसी तरह बिल्कुल इब्तदाई मरहले में। अब देखते हैं कि कल क्या होता है, कल बेल होती है या नहीं। सामने आई है अभी तक जो माफ़ी मांगी गई है, कल वकला कुछ अदालत में पेश हुए, उन्होंने कहा कि हम इस पे शर्मिंदा हैं। उन्होंने मियां अब्दुल रऊफ़ ने कहा, वो एडवोकेट इस्लामाबाद हाई वो रहे हैं इस्लामाबाद के, उन्होंने भी कहा कि मुझे भी शर्मिंदगी महसूस हो रही है आज यहाँ पे पेश होते हुए। लेकिन आज एक बड़ा इंटरेस्टिंग वाक़या आया। एक हमाद डार एडवोकेट हैं, वकील साहब, ठीक है, उनसे उनकी एक केस था 2 जनवरी को वो मिसिंग हो गए थे, जिसके बाद उनके वालिद ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया। तो 2 जनवरी को ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नोटिस करते हुए हुकूमत को ये कहा कि हर सूरत उनकी बाजियाबी को यकीनी बनाया जाए और 4 जनवरी को उनको अदालत में पेश किया जाए। तो जस्टिस अतर मिनल्ला ने ही उस टाइम ऑर्डर किया था और वो 4 जनवरी को उनको कहीं बाजियाब भी हो गए, वो अपने घर पहुंच गए और वो अदालत में आए। तो आज चीफ जस्टिस की अदालत में वही केस लगा हुआ था। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि मुझे उस दिन हमाद डार को देख के शौक लगा कि वो भी सबसे ज़्यादा उछल कूद कर रहे थे उस दिन, जो हमला करने वाले थे या धावा बोलने वाले वकला में शामिल थे। तो उन्होंने कहा कि मेरे लिए बहुत धचका था, क्योंकि मैंने तो इनको तो रिलीफ दिया था। अब हमाद डार साहब का क्या मौक़िफ़ है ये तो अभी मालूम नहीं हो सका कि वो क्यों थे। हो सकता है उनका भी चैम्बर गिराया गया हो और वो गुस्से में हो, और हो सकता है वो इसलिए आ गए हो, लेकिन ये भी हुआ है उस दिन। अच्छा फयाज, मुझे भी बताइएगा, अभी आप जिक्र करते अलीम खान का तबसरा भी हो रहा है। हाँ, ये अलीम खान का तबसरा मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। बेसिकली ये ऑपरेशन हुआ क्यों है, ये जस्टिस अतर मिनल्ला ही चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं, उनके पास अलीम खान की एक हाउसिंग सोसाइटी का मैटर आया था, जिसमें उन्होंने एक फ़ैसला दिया था और फैसला देने के बाद उन्होंने कहा था कि इस फैसले को वफाकी काबीना के सामने रखें और ये कहा था कि इस्लामाबाद में जितनी भी ये तजावज़ात हैं इसको हटाएं। हुकूमत को उन्होंने ऑर्डर कर दिया, जिसके बाद वफाकी काबीना के सामने वो फैसला रखा गया। जिसके बाद इम्प्लीमेंटेशन शुरू हुई तो वफाकी काबीना की मंजूरी के बाद हुकूमत ने एक कमेटी तश्कील दी और वो आला सतही कमेटी थी, जिसका
ایک ٹاسک دیا گیا کہ اسلام آباد کے اندر یعنی کہ 1400 مائل اسکوائر کے اندر جتنے بھی تجاوزات ہیں آپ اس کی نشاندہی کریں، اور جو فارنرز ہیں خاص کر جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے پلاٹس کے اوپر قبضے ہو جاتے ہیں، ایک میکنزم بنائیں کہ تاکہ آئندہ اس کو بھی روکا جا سکے۔ رد عمل یہ آیا کہ علیم خان صاحب کی جو ہاؤسنگ سوسائٹی تھی اس کا فوری طور پہ سی ڈی اے نے لے آؤٹ پلان ہی منسوخ کر دیا، تو جس کے بعد معاملہ یہ آیا کہ انہوں نے آپریشن بھی شروع کر دیے مختلف شہر کے مختلف حصوں میں۔ یہ جو اس دن ہوا یہ کہ اس دن سیچرڈے کو 2 نئے چیمبر بن گئے، چیمبر بنے فٹ بال گراؤنڈ پہ، اور حالانکہ اس سے پہلے جو بار ایسوسی ایشن ہے وہ انڈرٹیکنگ دے چکی تھی کہ اب ہم مزید اس پہ ایکسٹینڈ نہیں کریں گے، اور لیکن اس کے باوجود اب ایکسٹینشن ہوئی، اوپر سے وہ آرڈر تھا، آرڈر کی روشنی میں وہ امپلیمنٹیشن ہو گئی، وہ جا کے گرا دی گئی، جس پہ کی زد میں جو پہلے کا جو 10 سے 15 سال پرانے جو چیمبر تھے وہ بھی گرا دیے گئے۔ اس پہ حکومت کا یا سی ڈی اے کا موقف یہ ہے کہ وہ بھی قبضہ تھا، لیکن وکلا یہ کہتے ہیں کہ ہمیں 10 سے 15 سال ہو گئے تھے اور ہمارے ڈاکومنٹ تھے، سب کچھ تھا، ہم نے وہاں پہ آپ نے وہ گرا دیے۔ اسی فیصلے کا غصہ تھا وکلا کو چیف جسٹس پہ، اور چیف جسٹس پہ وہ کہا کہ انہوں نے وہ نکال دیا غصہ۔ فیاض اب میں چاہ رہی ہوں، آپ اس کو ڈیٹیل تو بتا رہے ہیں، میں ذرا کمپیریزن کرنا چاہ رہی ہوں اپنے ناظرین کے لیے۔ وہ کمپیریزن یہ ہے کہ ایک وہ احتجاج ہے جو کہ کل ہم نے دیکھا سرکاری ملازمین کی طرف سے، پرامن احتجاج تھا، میں وہاں پہ موجود تھی، آنسو گیس کی شیلنگ بھی ہو رہی تھی، وہ کہہ رہے کہ ہم پرامن ہیں لیکن جو جوابی کارروائی ہے وہ پر تشدد ہے، ان کا کہنا یہ تھا۔ ایک احتجاج یہ ہے جو وکلا نے کیا، دھاوا بول دیا، کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ اس پہ میں یہی کہوں گا کہ جب آپ رول آف لا پہ بلیو رکھنے کی بجائے اپنے جو ہاتھ میں چیز لینے شروع کر دیں کہ تو یہی ہوگا۔ دیکھیں، احتجاج کرنا جمہوریت کا حسن ہے، اور یہ جمہوریت میں اس بات کو اچھا سمجھا جاتا ہے کہ آپ احتجاج کریں، احتجاجی مظاہرہ کریں، لیکن کچھ لیمٹس میں رہ کے۔ یہ کوئی احتجاج نہیں ہے، چاہے وکلا کے ساتھ اس دن کوئی زیادتی بھی ہوئی ہے، کوئی کچھ بھی ہوا ہے، لیکن اس کا کوئی جواز نہیں دیا جا سکتا تھا کہ وہ آتے اور آ کے چیف جسٹس کی چیمبر میں گھس جاتے، اس میں توڑ پھوڑ کو چاہیے، جوڈیشری کو چاہیے کہ ایک مثال قائم کریں کہ اگر آپ اس طرح کا احتجاج کریں گے کہ دھاوا ہی بول دیں گے اور آپ نعرے بازی کریں گے، اگر یہ پی آئی سی پہ جب اٹیک ہوا تھا، جب پی آئی سی لاہور میں اٹیک ہوا تھا، تبھی کوئی اس ٹائم کو ایکشن لے لیا جاتا تو شاید یہ نہ ہوتا۔ لیکن میں آپ ایک پازیٹیو چیز بتاؤں، جو سینئر وکلا ہے، بڑھ رہی ہوتی ہے اس کو تبھی سنب کر دینا چاہیے، لیکن اس میں ایک پازیٹیو چیز سامنے اب یہ آ رہی، جو سینئر وکلا ہیں انہوں نے، آج بھی ہماری بات ہوئی، وہ کورٹس میں بھی پیش ہو رہے ہیں، حالانکہ آج ہڑتال تھی لیکن اس کے باوجود وہ پیش ہوئے ہیں، بار ایسوسی ایشن کی کال پہ انہوں نے عمل درآمد نہیں کیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ ہم لوگ شرمندہ ہیں، جو ہوا یہ شرمندگی ہے ہمارے لیے، جو چند نئے لوگ ہیں، یہ 6000 کی تقریباً لوگوں کی بار ہے، جس میں سے اس دن 100 یا 200 لوگ آئے ہوں گے، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں شرمندگی یہ ہے کہ یہ ہمارا گھر تھا، اسی کو ہم نے اٹیک کر دیا، اور یہ چند جو نئے نوجوان وکلا ہیں اور ان کی طرف سے یہ کیا جانا افسوسناک ہے۔ ابھی ان کا کریئر سٹارٹ ہو رہا تھا، انہوں نے اپنے کریئر تباہ کر دیے۔ جو کل ملازمین کے ساتھ ہوا، دیکھیں ملازمین نے اپنا رائٹ مانگا، ٹھیک ہے، آپ گورنمنٹ دینا چاہتی ہے ان کو ریز، آج بھی تو دے دیا نا آپ نے، آج بھی تو مذاکرات کر لیے، کل ہی اگر آپ کر لیتے تو یہ نوبت نہ آتی، نہ کوئی وہ شیل فائر ہوتے، نہ کوئی کسی کا نقصان ہوتا۔ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ وہ ایک پولیس افسر جو اہلکار ہے شاید اس کو بھی کچھ ہوا ہے، لیکن ابھی کیونکہ کنفرم نہیں ہے، جو ترجمان اسلام آباد پولیس ہے اس کا کہنا ہے کہ ان کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے، بٹ وہاں پہ جو لوگ موجود ہیں ان کا کہنا ہے کہ ان کی شیلنگ سے وہ متاثر ہوئے، جس کے بعد یہ سارا معاملہ ہوا۔ لیکن حکومت کو اس کو خود اچھے طریقے سے پہلے ہی ڈیل کر لینا چاہیے تھا، جو مذاکرات آج کیے کل کر کے مسئلہ حل کر دیتے، ریز دے دیتے۔ مہنگائی تو ہوئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، تو اگر کوئی ملازمین ناجائز کوئی بات کرے کہ یہ میرا 100% بڑھاؤ، تو اس پہ تو پھر ٹھیک ہے، بات نہیں ہوتی۔ آپ ان کو بات کر کے آج مسئلہ حل کیا کہ یہ کل بھی کیا جا سکتا تھا، یہ شیلنگ نہ ہوتی، نہ یہ پروٹیسٹ پہ خبریں بنتی، نہ اسکرینیں ہوتی، نہ ہی حکومت کی کوئی جگہ ہنسائی ہوتی۔ بہت شکریہ فیاض محمود ہمیں ڈیٹیل سے آگاہ کرنے کے لیے۔ ناظرین، اگر آپ ہمارے انڈیپینڈنٹ ڈیجیٹل پلیٹ فارم کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور کامنٹس میں ضرور پارٹیسپیٹ کیجیے، کیونکہ اس سے ہمیں آگے بڑھنے میں مدد ملے گی۔